उन्होंने एक अपना तस्बीह थी उनके हाथ में और वो तस्बीह करते रहे, पढ़ते रहे, क्योंकि पहली मंजिल यही थी कि अडयाला जाना है और पिम्स जाना है। मगर रास्ते में पुलिस वालों को इतला दी गई कि अडयाला नहीं जाना है, अटक जा रहे हैं, अटक किला के अंदर जो अटक जेल है वहाँ जाना है। तो जब मोटरवे से उतरे और अटक की तरफ गए तो खान साहब थोड़े मुस्तरब हो गए। वहाँ पे जेलर साहब ने उनका इस्तकबाल किया, उनसे चाय का पूछा गया, उन्होंने चाय पीने से मना किया। उन्होंने कहा कॉफ़ी हो जाए, मगर बताया गया कि इसकी इजाज़त नहीं है, कॉफ़ी की इजाज़त नहीं है, इतनी अयाशी जेल के अंदर नहीं होती। अस्सलाम वालेकुम, दुनियावी लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। इमरान खान की अटक जेल में पहली रात कैसी गुजरी, पीटीआई चेयरमैन ने खाना खाने से इनकार क्यों किया और कप्तान की बैरक में टीवी, एसी और बेड की सहूलत देने से मना किसने किया। तोशा खाना केस के अंदर पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान को 3 साल कैद की सज़ा हुई है। वो 5 साल के लिए पॉलिटिक्स से नाअहल हो गए हैं। उन्हें कल ज़मान पार्क से गिरफ़्तार किया गया। जब पुलिस गिरफ़्तार करने आई तो उन्होंने कोई रेजिस्ट नहीं किया। वो गाड़ी अंदर गई, उनके साथ बैठे और बाहर आ गए। जब ज़मान पार्क से निकले और किनाल रोड पे आए तो खान साहब ने पूछा किधर जाना है, अगली मंजिल क्या है, कहाँ पे लेके जाना है। तो बताया गया अडयाला जाना है और उससे पहले पिम्स जाएंगे ताकि आपका मेडिकल चेकअप हो सके। उसके बाद खान साहब को वाया रिंग रोड मोटरवे ले जाया गया और वहाँ से इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां हो गए। तो रास्ते में खान साहब कोई ज़्यादा बात नहीं की पुलिस वालों से। उन्होंने एक अपना तस्बीह थी उनके हाथ में और वो तस्बीह करते रहे, पढ़ते रहे, मगर वो ज़्यादा बात नहीं कर रहे थे। 1-2 बार उन्होंने पानी मांगा जिसको जो उन्हें मुयस्सर कर दिया गया। उसके बाद जब मोटरवे से उतरने लगे और क्योंकि पहली मंजिल यही थी कि अडयाला जाना है और पिम्स जाना है, मगर रास्ते में पुलिस वालों को इतला दी गई कि अडयाला नहीं जाना है, अटक जा रहे हैं, अटक किला के अंदर जो अटक जेल है वहाँ जाना है। तो जब मोटरवे से उतरे और अटक की तरफ गए तो खान साहब थोड़े मुस्तरब हो गए, बेचैन हो गए। उनको लगा कि ये ना अडयाला का रास्ता है और ना ही ये पिम्स का रास्ता है। उन्होंने पूछा कि हम किधर जा रहे हैं, ये अडयाला का रास्ता तो नहीं है और ना पिम्स का रास्ता है। उन्हें बताया गया कि अटक जेल जा रहे हैं, अटक के अंदर आपको रखना है क्योंकि प्लान चेंज हो गया। अब ऊपर से अहकामात आए हैं कि आपको अडयाला नहीं रखना, आपको अटक लेके जाना। उसके बाद अटक जेल ले जाया गया तो वहाँ पे जेलर साहब ने उनका इस्तकबाल किया, उनसे चाय का पूछा गया। उन्होंने चाय पीने से मना किया। उन्होंने कहा कॉफ़ी हो जाए, मगर बताया गया कि इसकी इजाज़त नहीं है, कॉफ़ी की इजाज़त नहीं है, इतनी अयाशी जेल के अंदर नहीं होती। उसके बाद डॉक्टर्स ने मुआयना किया खान साहब का, उनको देखा, कोई निशान नहीं है उनके ऊपर, जिस्म के ऊपर कोई निशान तो नहीं है, कोई बीमारी, और बाकी सारे ब्लड प्रेशर और ये वो शुगर के टेस्ट वगैरह किए गए, देखा गया तो वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक थे। उसके बाद खान साहब को उनकी बैरक में ले जाया गया। ये बड़ा पुराना किला है, मुग़ल दौर के अंदर बनाया गया था, अकबर के दौर के अंदर, और उसके बाद इसको तकरीबन 1.25 साल पहले इसको जेल में बदल दिया गया। गोरे ने इसको जेल में बदल दिया गया था। बहुत बड़ी जगह है ये, बहुत बड़ी जगह है। तो उसके कुछ जो VIPs के लिए रूम्स मुख्तस हैं, जो वो पॉलिटिशियंस के लिए, जो साहिब इक़्तिदार लोग माजी में रहे होते हैं, उनके लिए जो रूम मुख्तस हैं वहाँ उन बैरक के अंदर ले जाया गया। इसी बैरक के अंदर 1999 के अंदर मियाँ नवाज शरीफ भी रहे हैं और कहा जा रहा है कि आसिफ अली ज़रदारी साहब भी इस बैरक के अंदर कुछ दिन रहे हैं। तो ये वही बैरक थी। तो उसके अंदर ले जाया गया तो वहाँ पे मुनासिब सी सहूलियात थी, कोई ज़्यादा सहूलियात नहीं थी। एक मैट्रेस उन्हें मुयस्सर किया गया ज़मीन पे सोने के लिए, एक मेज़ है, एक कुर्सी है, तौलिया दिया गया, ऐनक दी गई और वो ऐनक उनकी अपनी थी, और उसके अलावा टिशू पेपर दिए गए, साबुन दिया गया, और ये इस तरह की से जो ज़रूरत की चीज़ें होती हैं वो उनको मुयस्सर की गई। मिनरल वाटर, जाए नमाज, तस्बीह, घड़ी दी गई। तो ये सारी चीज़ें उनको रूम के अंदर मुयस्सर की गई। उसके बाद खाना आ गया, रात का खाना, और रात के खाने के अंदर मुर्गी थी, जो ब्रायलर मुर्गी होती है, उसका सालन बना हुआ था, साथ रोटी थी। खान साहब ने जब वो खाना देखा तो उन्होंने थोड़ा, कोई उनके एक्सप्रेशन अच्छे नहीं थे तो उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा मैंने नहीं खाना के खाना ना, तो ऐसा नहीं हो सकता कि मुझे घर से खाना आ जाए। यहाँ पे हमारे बहुत सारे PTI के लोग हैं अटक के अंदर, वहाँ से कोई खाना आ जाए, मैंने ये खाना नहीं खाना। क्योंकि खान साहब के बारे में मशहूर है कि वो ब्रायलर मुर्गी वैसे ही नहीं खाते। मैंने एक दफ़ा नईम उल हक साहब से पूछा था खान साहब क्या खाते हैं, उनका नाश्ते के अंदर वो योगर्ट खाते हैं, कोई फ्रूट खाते हैं, कोई इसी तरह की बादाम वगैरह खाते हैं, कोई वो इस तरह का नाश्ता नहीं करते। दोपहर को और रात को वो स्पेशली बहुत हैवी खाना खाते हैं। वो देसी मुर्गा खाते हैं, वो तितर बटेर इस तरह की चीज़ें खाते हैं।
وہ جو ہے نا تلور کھاتے ہیں، اس طرح کی چیزیں کھاتے ہیں، وہ بالکل یہ بریلر اور یہ سبزی وغیرہ وہ نہیں کھاتے۔ چونکہ وہ کھانا تھا مرغی کا سالن تھا تو انہوں نے منع کر دیا، مگر بعد ازاں ان کو کہا گیا کہ نہیں، آپ کو گھر سے کھانا کی اجازت نہیں ہے، وہ سہولیات آپ کو یا عدالت دے سکتی ہے یا ہوم ڈپارٹمنٹ دے سکتا ہے، جب تک یہ اجازت نہیں آتی۔ چونکہ اب ایک کلاس ختم ہو چکی ہے پورے پاکستان کے اندر، اب پولیٹیکل پریزنرز کو بھی، چاہے وہ پرائم منسٹر رہا ہو، صدر رہا ہو، وزیر اعلیٰ رہا ہو، منسٹر رہا ہو، ان کو ایک کلاس نہیں دی جاتی۔ یہ ساری ایک کلاس کی سہولیات ہیں۔ جب 1999 کے اندر میاں نواز شریف یہاں تھے تو ان کے اڈیالہ جیل کے اندر تو ان کو اے سی بھی میسر تھا، ٹی وی بھی میسر تھا، مشقتی بھی میسر تھا اور باقی چیزیں بھی ان کو میسر تھیں، مگر اب ان کو آپ کو کچھ نہیں دیا جا سکتا۔ یہ ساری فریج چھوٹا بھی میسر تھا، یہ ساری ہوم ڈپارٹمنٹ سے مشروط ہے، آپ کو تبھی مل سکتی ہیں، اگر عدالت کہے یا ہوم ڈپارٹمنٹ کہے ہم نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد انہوں نے خیر وہ مرغی کا جو سالن تھا اس کے ساتھ روٹی کے ساتھ انہوں نے کھا لیا۔ تو اس کے بعد خان صاحب بیٹھے رہے، تھوڑے اپنے سوچوں میں گم رہے، کرسی پہ جا کے بیٹھ گئے، پھر لیٹ گئے، اور وہ تقریباً لگ بھگ 11:45 بجے سوئے ہیں۔ اور اس کے بعد وہ اٹھے ہیں، فجر کے لیے اٹھے، تہجد کے لیے اٹھے، انہوں نے تہجد کی نماز پڑھی ہے، پھر تھوڑی دیر لیٹ گئے ہیں، اس کے بعد انہوں نے فجر پڑھی ہے، فجر کے بعد پھر 5 سے 6 کے درمیان انہوں نے ناشتہ کیا ہے، کیونکہ جیل رول کے مطابق اسی ٹائم پہ 5 سے 6 کے درمیان ناشتہ ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں جی ان کو بریڈ دی گئی، ان کو انڈا دیا گیا، ان کو جیم دیا گیا، ان کو یہ دیا گیا، وہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ ان کے جیل مینول کے مطابق انہیں ناشتہ دیا گیا ہے۔ سنڈے والے دن جو جیل مینول کے مطابق پوری پنجاب کی جیلوں میں اور اٹک جیل کے اندر بھی حلوہ دیا جاتا ہے، روٹی دی جاتی ہے اور چائے دی جاتی ہے ناشتے کے اندر۔ یہی خان صاحب کو دی گئی۔ خان صاحب نے کہا میں حلوہ نہیں کھاتا، کوئی شوق سے نہیں کھاتا۔ پھر ان کو بتایا گیا یہ سنڈے والا دن حلوہ ہی ہوتا ہے، تو آپ ایسا کریں کھا لیں، کل جو ہے نا کل چنے ہوں گے۔ تو اسی طرح ہی ہوتا ہے، جو باقی ڈیز 6 دن ہیں ان میں ایک دن کالے چنے ہوتے ہیں روٹی کے ساتھ چائے کے ساتھ، ایک دن بلیک چنے ہوتے ہیں، تو وہ ان کو کہا کل چنے ہوں گے، آپ وہ پھر کر لیجئے، آج آپ کو یہی کھانا پڑے گا، حلوہ ہی کھانا پڑے گا۔ خان صاحب نے پھر خیر حلوہ ہی کھایا اور اسی سے ہی ناشتہ کیا۔ دوپہر کے اندر ان کے لیے، بلکہ پوری جیل کے لیے اور خان صاحب کو بھی مسور کی دال دی گئی ہے۔ خان صاحب نے مسور کی دال کھائی ہے، اور رات میں جو آج سنڈے ہے تو رات کو ان کو لوبیا دیا جائے گا، وائٹ لوبیا ان کے لیے تیار ہو رہا ہے، اور وہ وائٹ لوبیا خان صاحب کو دیا جائے گا اور وہ خان صاحب وائٹ لوبیا کھائیں گے۔ تو یہ سچویشن ہے جیل کے اندر خان صاحب کی شعر۔ اب ظاہر ہے جب تک ان کی ضمانت نہیں ہوتی تب تک جو ہے انہیں یہیں رہنا پڑے گا، اور ضمانت دینی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ دیکھیں یہ ضمانت کب ہوتی ہے۔ جب میاں نواز شریف کو جیل ہوئی تھی ایون فیلڈ کیس کے اندر، جج بشیر نے دی تھی 10 سال کی سزا دی تھی، مریم صاحبہ کو شاید 7 سال کی سزا دی تھی، تو ان کے 6 سے 7 ماہ بعد ان کی ضمانت کی جو ہے نا درخواستیں سنی گئی تھی، اور پھر ان کی ضمانت ہوئی تھی، اور وہ بھی جب کلثوم نواز صاحبہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اس کے بعد وہ جیل سے باہر آئے تھے اور دوبارہ اندر گئے تھے، تو پھر ان کی وہ ضمانتوں کے کیسز سنے تھے۔ اب دیکھیں سچویشن کس طرف جاتی ہے، حالات کس طرف جاتے ہیں، تو کب تک ان کو اندر رہنا پڑتا ہے، 2 ماہ رہیں گے، 6 ماہ رہیں گے، کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، 1 دن رہیں گے، 10 دن رہیں گے۔ اعتزاز احسن صاحب تو کہہ رہے ہیں جلدی باہر آ جائیں گے، لیٹس سی۔ مگر یہ جیل جو ہے بہت ہسٹوریکل ہے، اس کے اندر بہت بڑے بڑے نام رہے ہیں، نواز شریف صاحب رہے ہیں، آصف زرداری صاحب رہے ہیں، شہباز شریف رہے ہیں، اور دیگر وزیر اعلیٰ رہے ہیں۔ یہاں پہ وہی سہولیات دی جاتی ہیں جو اس وقت قانون بنایا ہوا ہے، جو لا آف دا لینڈ ہے، بی کلاس دی جاتی ہے پولیٹیشنز کو، وہی خان صاحب کو بھی بی کلاس دی گئی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔